Assalamu alaikum, dear students. Welcome to the very first class of Classics in Drama. Today I will introduce you with the course contents and the importance of reading Classics in Drama. Let's start. First of all, we will discuss aims and objective of this course. The course will present some classic plays which have influenced the development of English drama. स्टूडेंट्स इस कोर्स में हम ऐसे क्लासिक प्लेस पढ़ेंगे जिनकी वजह से इंग्लिश ड्रामा फ्लरिश हुआ और उसके अंदर वेरियस डेवलपमेंट्स हुई। एक सफ़र तय किया इंग्लिश ड्रामा ने और आज वो जिस लेवल पे है, जिस कॉम्प्लिकेटेड और इंट्रिकेट उसके जो फैब्रिकेशन है उसके नरेशन की और उसकी प्रेजेंटेशन की, वो कहाँ से शुरू हुई और उसको इंस्पिरेशन कहाँ से मिली, ये सारे इस कोर्स में आप पढ़ेंगे। It will represent various forms, for example tragedy and comedy and their variations. अच्छा स्टूडेंट्स, ड्रामा नॉर्मली 2 टाइप्स के होते हैं जिसको हम ट्रेजेडी या कॉमेडी कहते हैं, जिसमें कोई सीरियस इश्यूज डिस्कस किए जाते हैं और सैड इश्यूज डिस्कस किए जाते हैं, उससे ट्रेजेडीज कहते हैं, और जिसमें मज़ाहिया या फ़नी बातें की गई होती हैं उसे कॉमेडी कहते हैं। और जो वेरिएशंस होते हैं उनमें कम्बिनेशन होता है ट्रेजेडी एंड कॉमेडी का और डिफरेंट अदर एलिमेंट्स का, जिससे इसके अंदर वैरायटी पैदा होती है। अगर हम कोर्स डिज़ाइन के हवाले से बात करें तो इस कोर्स को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि हम को इसमें जितने भी हम टेक्स्ट पढ़ेंगे, जितना भी हम इसके अंदर कोर्स के अंदर ड्रामास पढ़ेंगे, उनको एक दूसरे से हम कंपैरेटिवली देख सकते हैं और उनकी स्पेसिफिक फीचर्स को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। दूसरा ये कि हम उन एलिमेंट्स को पहले आपको मैं बताऊंगी कि वो कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जिनकी वजह से वो ड्रामा एक क्लासिक की हैसियत इख्तियार कर गया, और आपको इसमें बहुत सारी डिस्कशन भी मिलेगी। मैं आपके साथ ये सारा डिस्कस करूंगी। थर्डली, आप एवेल्यूएट करना सीख जाएंगे कि एक ड्रामा की क्वालिटी को किन पैरामीटर्स के ऊपर हम मायर करेंगे और फिर हम उसको एवेल्यूएट करेंगे कि ये किस लेवल का ड्रामा है या इसके अंदर कौन सी ऐसी क्वालिटी है जिसकी वजह से ये बाकी ड्रामा से मुमताज़ होता है। और सबसे बड़ी बात जो इस कोर्स को पढ़ के जो आपको फ़ायदा होगा वो ये होगा कि आप सीख जाएंगे कि जो अच्छे ड्रामाज हैं, जो क्लासिक्स हैं, उनको पढ़ के आप इंजॉय कैसे करेंगे। अच्छा स्टूडेंट्स, ड्रामा सिर्फ ये नहीं होता कि उसके अंदर कोई स्टोरी है या फिर उसको एक टाइम किल करने के लिए, एक अच्छा टाइम गुजारने के लिए ड्रामा देखा जाता है। ड्रामा इन द सेंस दैट वाज स्टेज्ड, दैट इज स्टेज्ड एक्चुअली। ड्रामा ऐसा ड्रामा जो थिएटर के ऊपर परफॉर्म किया जाता है, ये उस ड्रामा की बात हो रही है। क्योंकि सबसे पहले दौर में जब किसी किस्म की कोई टेक्नोलॉजी नहीं होती थी तो लोगों की एंटरटेनमेंट के लिए स्टेज के ऊपर ड्रामास परफॉर्म किए जाते थे। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता टेक्नोलॉजी के अंदर आप देखते हैं कि डेवलपमेंट्स आती गई। पहले आवाज़ के साथ ऑन एयर होते थे ड्रामास या कोई भी एंटरटेनमेंट के प्रोग्राम। फिर उसके बाद जब पिक्चर आई, मूवी आई, तो फिर उन्हीं साइलेंट मूवी थी, साइलेंट पिक्चर थी। और फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि आवाज़ और तस्वीर के साथ मिलके, मूविंग पिक्चर के साथ मिलके एक नई शक्ल इख्तियार हुई जिसे हम सिनेमा या टेलीविज़न कहते हैं। तो अब ड्रामा ने वेरियस फॉर्म्स ली हैं। पहले ड्रामा स्टेज के ऊपर परफॉर्म होता था जिसमें जो एक्टर्स होते थे वो ऑडियंस के सामने परफॉर्म करते थे। फिर जब रेडियो आया तो यही ड्रामास डायलॉग्स के थ्रू सिर्फ आवाज़ के ज़रिए परफॉर्म होने लगे। या फिर जब खामोश फिल्म आई, साइलेंट सिनेमा था जब, तो उसमें एक्सप्रेशंस के थ्रू और एक्शंस के थ्रू बगैर साउंड के लोग चीज़ों को परफॉर्म करते थे, अपने एक्ट को परफॉर्म करते थे। और आहिस्ता आहिस्ता फिर आवाज़ और तस्वीर के साथ एक्ट परफॉर्म होने लग गए। और उसके लिए आप ये देखते हैं कि स्टेज का मोहताज नहीं रहा ड्रामा,
بلکہ یہ ڈفرینٹ کنٹریز میں، ڈفرینٹ کلچرز میں اور ڈفرینٹ پلیسز پہ جا کے اور ڈفرینٹ ٹائمز میں وہ پکچرائز ہونے لگا، اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ کمپلیکیٹڈ بھی ہوتا گیا۔ تو اب ہم یہاں پہ جو بات میں آپ سے کرنے جا رہی ہوں کہ سوشو کلچرل اسپیکٹس آف دیٹ سوسائٹی، جس سوسائٹی کو وہ ڈرامہ ریفلیکٹ کر رہا ہے، جس کو ہم پڑھ رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں یا ڈسکس کر رہے ہیں، اور کس سوسائٹی کا، مختلف ادوار میں، مختلف سوسائٹیز کے، ڈفرینٹ کنٹریز کے جو مختلف ادوار ان کے اوپر آئے، یعنی کہ آج سے 200 سال پہلے انگلینڈ کی کیا سچویشن تھی، یا آج سے 2000 سال پہلے یونان کی کیا تھی، یا روم کی کیا سچویشن تھی، یا آج کے دور میں پاکستان کی کیا سچویشن ہے، یا پھر آج سے 500-600 سال پہلے یورپ میں کیا سچویشن تھی۔ تو یہ ساری چیزیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کی سوسائٹی میں کیا چلتا تھا، اور ان کے کون سے ایسے کلچرل نارمز تھے جو ڈرامہ کے ذریعے ان کے لکھے گئے یا پرفارم کیے گئے ڈرامہ کے ذریعے ریفلیکٹ ہوتے تھے۔ اب وہ کون سے ایسے ڈرامہ ہیں جو اسٹرانگلی ریپرزینٹ کرتے ہیں اپنی اس ٹائم کو، جس ٹائم پہ وہ لکھے گئے یا پرفارم کیے گئے، اور اس ٹائم کے پرابلمس کو۔ تو جو ڈرامہ بڑا اسٹرانگلی ایک میسیج دیتا ہے، ایک ایفیکٹو میسیج دیتا ہے، اور ہمیں بتاتا ہے کہ اس ٹائم کی سوسائٹی کی کیا سچویشن تھی، اور اس ٹائم پہ کلچرل نارمز کیا تھے جس ٹائم پہ وہ لکھا گیا اور پرفارم کیا گیا، لوگ کس طرح سے سوچتے تھے، لوگوں کا پہناوا کیا تھا، لوگوں کے پرابلمس کیا تھے، وہی ڈرامہ ایکچولی کلاسک کی حیثیت اختیار کرتا ہے۔ تو یہاں پر بھی ہم بہت جتنے بھی 4-5 ڈراماز پڑھیں گے، وہ سارے کے سارے کلاسکس کی حیثیت اختیار کر گئے ہیں، اور وہ کلاسک کی حیثیت کیوں اختیار کر گئے ہیں، اس کی وجہ بھی آپ کے ساتھ جب ہم ان ڈراماز کو ڈسکس کریں گے، اس کے ڈفرینٹ اسپیکٹس کو ڈسکس کریں گے، ان کی ٹیکنیکس کو، رائٹنگ سٹائل کو اور پرفارمنگ سٹائل پہ جب ہم بات کریں گے، تب یہ ساری چیزیں آپ کے اوپر کھلتی چلی جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس اس کورس کو پڑھنے سے آپ کے اندر کریٹیکل ریڈنگ کی جو ایک آپ سمجھ لیجئے کہ ایبلٹی کریٹ ہوگی، کہ جب آپ ایلیمنٹس آف ڈرامہ کے کو بھی ہم ساتھ ساتھ ڈسکس کریں گے کہ ایک اچھے ڈرامہ کے کیا کیا ایلیمنٹس ہوتے ہیں، اور جب آپ اس کسوٹی کے اوپر، اس پیرامیٹر کے اوپر جب آپ انہیں پرکھیں گے، آپ ان ڈراماز کو ایویلیویٹ کریں گے، اور آپ یہ دیکھیں گے کہ کس ایلیمنٹ کے اوپر زیادہ سٹریس ہے، کس ایلیمنٹ کو زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے، اور کس ایلیمنٹ کو اگنور کیا گیا ہے، تو یہ اس کورس کو ریڈ کرنے کے ساتھ ساتھ نہ صرف آپ ڈرامہ کو انجوائے کرنا سیکھیں گے، آپ انہیں پڑھیں گے، آپ کو سٹوری لائن پتہ چلے گی، ان کے پلاٹ کیسے فیبریکیٹ کیے گئے ہیں یہ پتہ چلیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کریکٹرائزیشن کیسے ہوتی ہے، اور ایمبیلشمنٹ کس طریقے سے پرفارم کرتے ہیں، یا کس طرح ایڈ آن کرتے ہیں اس پلاٹ کو سپورٹ کرنے میں، اور کورس کا کیا رول ہوتا ہے، یہ سب کچھ ہم ڈرامہ کے ایلیمنٹس کو جب ہم پڑھیں گے اس کے ساتھ ہی آپ کو پتہ چلتا جائے گا، اور اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی ایک کریٹیکل انالیسس کرنے کی جو آپ کی کیپیسٹی ہے، جو آپ کی پاور ہے، وہ بنتی چلی جائے گی، اور آپ کسی بھی سمپل پلے کو یا ڈرامہ کو جب آپ دیکھ رہے ہوں گے یا پھر اس کو ریڈ کر رہے ہوں گے، تو آپ اس کسوٹی کے اوپر، اس پیرامیٹر کے اوپر اس کو ایویلیویٹ بھی کر سکیں گے۔ So students, here are the contents of the drama. Sophocles کا ہم ایڈیپس ٹیکس پڑھیں گے، کرسٹوفر مارلو کا ڈاکٹر فاسٹس، شیکسپیئر کا ہیملیٹ، اور شیریڈن کا دی رائولز، ابسن کا گھوسٹ، اور جی بی شاء کا آرمز اینڈ دا مین۔ اچھا، اس میں جو سب سے زیادہ مزے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ سوفوکلیز ایک گریک ڈرامہ ہے جس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا گیا، یہ تقریباً 2200 سال پہلے یہ لکھا گیا، یا اس سے بھی شاید پرانا یہ ڈرامہ ہے، اور یہ گریک میں تھا، اور اس کو بعد میں ڈفرینٹ لینگویجز میں ٹرانسلیٹ کیا گیا، اور انگلش میں جو انسپریشن ہے شروع میں ڈرامہ کی، وہ ایکچولی یہیں سے گریک ڈرامہ سے ہی لی گئی۔ پھر ہم ایک دم سے ہم جمپ کرتے ہیں کرسٹوفر مارلو پہ۔ کرسٹوفر مارلو کا جو ڈرامہ ڈاکٹر فاسٹس ہے، دیٹ از نیو ٹرینڈ سیٹر ان انگلش ڈرامہ۔ انگلش ڈرامہ پہلے جو ایک مورل پلیز لکھے جاتے تھے جس میں صرف مذہب کے اوپر ہی اور
रिलीजियस टीचिंग्स के ऊपर ही फोकस रखा जाता था। गुड और बैड एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन लाइफ उन पे हाईलाइट किया जाता था। और एक्चुअली जो बाइबल के अंदर जो दिए जाते थे, मॉरल लेसन दिए जाते थे, उन्हीं के ऊपर ही ड्रामास की कहानी को बिल्ड किया जाता था। मगर डॉक्टर फास्टर्स इज़ somehow or somewhat different from those type of dramas, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमन पैशन को और इंसान अपने पैशन के हाथों मजबूर होके नेगेटिविटी की तरफ कैसे जाता है, एंड हाउ ही कैन जस्टिफाई हिज नेगेटिविटी इन द हैंड्स ऑफ पैशन। तो ये एक्चुअली इसमें डिस्कस किया गया है। और फिर एक नया ट्रेंड जहाँ पर इंसान की फ्री विल को हाईलाइट करने की कोशिश की गई है और इंसान की लाइफ चॉइसेस को हाईलाइट करने की कोशिश की गई। उसी से फिर एक नया ट्रेंड चला, जिसके बाद हमें शेक्सपियर के बेतहाशा ब्लॉकबस्टर टाइप के और हाईली एक्सेप्टेड और हाईली अप्रिशिएटेड हमें प्लेज नज़र आएंगे। और उनमें से फिर हम एक हैमलेट पढ़ेंगे। और फिर आगे से आगे इंग्लिश ड्रामा जैसे जैसे अपने टाइम के साथ साथ डेवलप होता जा रहा है और उसमें क्या क्या चेंजेस आते जा रहे हैं, वो शेरिडन की द राइवल्स में आप देखेंगे। फिर जब हम मॉडर्न ड्रामा की तरफ आते हैं, जो कि 20th सेंचुरी के स्टार्ट में मॉडर्निज्म जब स्टार्ट हुआ था, तो इब्सन को फादर ऑफ मॉडर्न ड्रामा कहा जाता है। तो इब्सन ने अपना ड्रामा घोस्ट में ऐसे कौन से एलिमेंट्स यूज़ किए और अपने इस ड्रामा में कौन से ऐसे ड्रामेटिक टेक्निक्स यूज़ की दैट आर डिफरेंट फ्रॉम द प्रीवियस वन, एक्सेप्टेड नॉर्म्स जो थे उनको कैसे वो रिजेक्ट किया और कौन सी ऐसी चीज़ें थी जो उसने मॉडर्निज्म के हवाले से मुतारफ़ कराई। ये आप घोस्ट में आपको ये चीज़ें देखेंगे। और इब्सन के साथ ही फिर हम जी.बी. शॉ, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, ये भी एक बहुत ही मशहूर ड्रामाटिस्ट है आयरलैंड का। तो इसके इसके आर्म्स एंड द मैन को जब हम पढ़ेंगे तो उसमें आप ये देखेंगे कि जे.बी. शॉ का क्या कंट्रीब्यूशन है मॉडर्न ड्रामा के अंदर। और इसके साथ साथ ये दीज आर द डिफरेंट एजेस, मुख्तलिफ अदवार में लिखे गए ये ड्रामास हैं। और इनमें क्या चेंजेस हैं, क्या डिफरेंसेस हैं, और अपने वक्त और अपने हालात और अपने सोशल एंड पॉलिटिकल एंड रिलीजियस जो डिफरेंसेस थे और जो माइंडसेट थे, उनको ये किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ये सारे हम इनकी रीडिंग के दौरान ही देखेंगे। जी स्टूडेंट्स, थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग टू दिस लेक्चर। और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम एडिपस टेक्स्ट स्टार्ट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम।